बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुशामदीद। आज की वीडियो में आपके लिए हूँ फ्रंटियर कोर बलूचिस्तान साउथ में साल 2025 76 बैच की भर्ती 76 बैच रिक्रूट कोर्स की भर्ती अनाउंस की गई है बलूचिस्तान फ्रंटियर कोर साउथ में। तो वैकेंसीज में कौन कौन सी वैकेंसीज शामिल हैं, इन पर कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं और कैसे आपने अप्लाई करना है, क्या डिटेल्स है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। तो फ्रंटियर कोर बलूचिस्तान साउथ में मुख्तलिफ अक़वाम और ट्रेड की असामियाँ खाली हैं। भर्ती होने वाले उम्मीदवारान को बलूचिस्तान के अजला किलात, हुजदार, तुरबत, पंजगूर, गवादर, हारान, वाशक, लसबेला, कैच, औरान और चागी में ड्यूटी पर तैनात किया जाएगा। तो सिर्फ और सिर्फ जो बलूचिस्तान के मुतल्लिक़ा अजला हैं इनमें आपकी ड्यूटी होगी। इसके बाद फ्रंटियर कोर साउथ की टीमें जो हैं वो मंदरजा झेल मकामात पर भर्ती के लिए जाएंगी। तो ख्वाहिशमंद हज़रात जो है वो अपने ज़िले की तारीख के मुताबिक मुतल्लिक़ा जो टेस्ट सेंटर है, भर्ती सेंटर है, वहाँ पर तशरीफ़ लेकर जाएंगे और अपने टेस्ट वगैरह और रजिस्ट्रेशन वगैरह करवाएंगे। तो सबसे पहले तो जो भर्ती दफ्तर है वो है हेडक्वार्टर थर रेंजर्स हैदराबाद, जो कि ज़िला जो सिंध के तमाम अजला हैं उन उम्मीदवारों के लिए यहाँ पर भर्ती होगी। 17 से लेकर 19 नवंबर 2025 तक सुबह 8 बजे से लेकर 3 बजे तक जो है वो ये भर्ती जारी रहेगी। तो 3 दिन की 3 दिन तक ये भर्ती होगी इस पूरे सिंध के अजला के लिए हेडक्वार्टर थर रेंजर्स हैदराबाद में। इसके बाद आर्मी सिलेक्शन एंड रिक्रूटमेंट सेंटर पन्नू आकिल में भर्ती के लिए जो उम्मीदवार हैं इसमें भी पूरे जो सिंध है उसके कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। 22 तक 24 नवंबर 2025 ये भर्ती होगी सुबह 8 बजे से लेकर दोपहर 3 बजे तक। इसके बाद शफकात कैंप कम्प्लेक्स कैंट मुल्तान में जो भर्ती होगी इसमें बहावलपुर, बावलनगर, बकर, डेरा गाजी खान, जंग, जामपुर, कोट अद्दू, खानीवाल, लिया, लोधरा, मुल्तान, मुजफ्फरगढ़, ओकाड़ा, पाकपतन, रहीम यार खान, राजनपुर, साहिवाल, टोबाटेक सिंह, तोनसा और विहाड़ी के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। आप 27 से 30 नवंबर 2025 तक ये भर्ती होगी। इसके बाद MP चेक पोस्ट जंग मोड़ सरगोदा में ये भर्ती होनी है। चिन्योट, फैसलाबाद, गुजरावाला, हाफिजाबाद, कसूर, कारिया, खुशाब, लाहौर, मंडी बाउद्दीन, मियाँवाली, ननकाना साहिब, नारोवाल, शेखुपुरा, सरगोदा, सियालकोट, वजीराबाद और मीरपुर डिवीजन की भर्ती होगी। 6 दिसंबर 2025। और रेंजर्स कैडेट कॉलेज चक्री रोड रावलपिंडी में भर्ती होनी है। चकवाल, जहलम, रावलपिंडी, गुजरात, मरी और कलर कहार के कैंडिडेट्स की 9 ता 11 दिसंबर 2025। बलोच रेजिमेंट सेंटर एबटाबाद में आपकी भर्ती होगी जी। एबटाबाद, हरीपुर, कोरलाई पास, अपर लोअर कोहिस्तान, मानसेरा, तुरगर, शांगला, बटग्राम और मुजफ्फराबाद डिवीजन की 14 ता 16 दिसंबर 2025। अटरली सेंटर अटक में भर्ती होनी है जी। अटक, तलागंग और पूंछ डिवीज़न के कैंडिडेट्स की तो 19 ता 21 दिसंबर 2025 ये भर्ती होगी। पंजाब रेजिमेंट सेंटर मर्दान में भर्ती होनी है। बाजावड़, चारसदा, खैबर, मर्दान, महमद, मालाकंड, बुनेर, नौशेरा, स्वात, पिशावर, लोअर अपर चतराल, सवाबी और लोअर अपर तीर की 24 ता 26 दिसंबर 2025। सिग्नल्स ट्रेनिंग सेंटर कोहाट में भर्ती होनी है। बनू, डेरा इस्माइल खान, हंगू, करक, कोहाट, कुरम, लकी मरवत, जनूबी शुमाली वजीरिस्तान और अक्सई और टांग की 19 ता 31 दिसंबर 2025। हेडक्वार्टर गाजाबंद स्काउट्स बलेली क्वेटा में भर्ती होनी है। जो बलूचिस्तान के तमाम अजला हैं इनकी भर्ती होनी है 5 जनवरी से लेकर 8 जनवरी 2026 तक। टाइमिंग जो है वो सबकी सेम है, सुबह 8 बजे से लेकर 3 बजे तक रजिस्ट्रेशन व भर्ती वगैरह होगी। तो मुतल्लिका जो अजला हैं इनके सामने जो डेट मेंशन की गई है और जो टेस्ट सेंटर है वहाँ पर आपने मुतल्लिका डेट्स में मुतल्लिका टेस्ट सेंटर्स पर जाकर अपनी रजिस्ट्रेशन टेस्ट वगैरह जो है वो दे देने हैं। तो वैकेंसीज़ में जो वैकेंसीज़ हैं सबसे पहले नायब खतीब की वैकेंसी है जिसके लिए तालीमी काबिलियत मैट्रिक कम अज़ कम सेकंड डिवीज़न हुकूमत वफाकुल मदारिस से मंजूर शुदा मदारिस से आपने हासिल की है। कद जो है वो 5 फुट 6 इंच रिक्वायर्ड होगा। उम्र 22 से 30 साल तक के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। छाती जो है वो 31 से 33 रिक्वायर्ड होगी। जनरल ड्यूटी सोल्जर की वैकेंसी है। तालीम जो है मैट्रिक रिक्वायर्ड है। 5 फुट 6 इंच हाइट रिक्वायर्ड है। उम्र 18 से 36 साल, छाती 31 से 33। सोल्जर के लिए क्लर्क के लिए जो है वो तालीम इंटरमीडिएट बमा कंप्यूटर डिप्लोमा और टाइपिंग स्पीड 35 अल्फाज फी मिनट रिक्वायर्ड है। EME सिपाही के लिए जो है वो तालीम इंटरमीडिएट बमा टेक्निकल डिप्लोमा रिक्वायर्ड होगा। दोनों सोल्जर क्लर्क और EME सिपाही के लिए जो हाइट है वो 5 फुट 6 इंच, 18 से 23 साल उम्र और 31 से 33 छाती रिक्वायर्ड होगी। कुछ सिपाही के लिए जो है वो तालीमी काबिलियत जो है वो मिडल रिक्वायर्ड है। कम अज़ कम 8वीं पास जो है वो आपकी तालीम हो। इससे ज़्यादा कुकिंग में महारत या इससे ज़्यादा आपकी तालीम हो और कुकिंग में महारत रखने वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनको तरजीह दी जाएगी। 5 फुट 4 इंच हाइट रिक्वायर्ड है। 18 से 23 साल के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। छाती 30 से 32 रिक्वायर्ड होगी। तो जो FC के कैंडिडेट्स हैं जिनके ऐसे तमाम कैंडिडेट्स जिनका भाई या बेटा या
کو جو قریبی خونی رشتہ ہے ان میں سے کوئی FC بلوچستان میں شہید ہو چکا ہے یا کسی بھی آرم فورسز میں شہید ہو چکا ہے، ان کے لیے جو ہے وہ خصوصی رعایت دی جائے گی۔ ایسے تمام افراد کے لیے مندرجہ بالا تاریخوں میں متعلقہ بھرتی سینٹرز پر بھرتی کے لیے تشریف آپ لے کر جا سکتے ہیں۔ تو تعلیم جو ہے وہ مڈل ریکوائرڈ ہوگی، قد 5 فٹ 4 انچ تک آپ کے لیے ہوگی، عمر 18 سے 25 سال رعایت ہوگی، اور چھاتی جو ہے وہ 30 سے 32 انچ تک آپ کو رعایت دی جائے گی۔ سہولیات میں سب سے پہلے آپ کو پرکشش تنخواہیں، بہترین تنخواہ دی جائے گی، مفت رہائش اور کھانا مہیا کیا جائے گا۔ جہاں جہاں آپ سروس کریں گے وہاں پر آپ کو مفت کھانا اور رہائش دی جائے گی۔ دوران سروس آپ کے بیوی اور بچوں کا مفت علاج کیا جائے گا۔ بچوں کے مختلف تعلیمی اداروں میں تعلیم کی سہولت میسر کی آئے گی۔ اس کے بعد اندرون ملک بیر اور بذریعہ روڈ، ریلوے اور PIA سفر کرنے کی صورت میں نصف کرایہ کی سہولت میسر ہوگی۔ سال میں 2 ماہ کی چھٹی بما تنخواہ اور بروقت ضرورت ایمرجنسی چھٹی مہیا کی جائے گی۔ کارکردگی کی بنیاد پر جو ہے وہ اقوام متحدہ کے ساتھ جو بیرون ملک سروسز ہیں اس کے مواقع فراہم ہوں گے۔ اس کے بعد شہداء کے لیے، بچوں کے لیے جو ہے وہ مفت تعلیم اور رہائش کے لیے گھر کا انتظام کیا جائے گا۔ پینشن گریجویٹی کی سہولت موجود ہے۔ تو پینشن ایبل جو ہے وہ یہ ویکنسیز ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ جی آج کل مختلف ڈپارٹمنٹس میں پینشن پر بین لگا دی گئی ہے، وہاں پر پینشن جو ہے وہ نہیں دی جا رہی، تو اب جو FC ہے اس میں آپ کو پینشن دی جائے گی۔ ایسے تمام کینڈیڈیٹ جن کی عمر 18 سے زائد ہے وہ اپنا کمپیوٹرائز شناختی کارڈ لے کر جائیں گے۔ انہیں بے فارم پر جو ان کی بھرتی ہے وہ بے فارم کی صورت میں انہیں نااہل تصور کیا جائے گا۔ تعلیمی اصلاحات، جو تمام تعلیمی اسناد ہیں کمپیوٹرائزڈ فارم ہے، بے فارم ہے۔ اس کے بعد ڈومیسائل تمام دستاویزات کی 3 عدد مصدقہ فوٹو سٹیٹ اور 4 عدد پاسپورٹ سائز فوٹوگرافز جو ہیں وہ آپ کو ریکوائرڈ ہوں گی۔ جعلی تعلیمی اسناد پیش کرنے والوں کو پولیس کے حوالے کیا جائے گا۔ تو ایسے تمام کینڈیڈیٹس بھرتی کے لیے نہ جائیں جن کے اوپر پہلے کبھی FIR جو تھی وہ درج ہوئی تھی اور انہیں سزا بھی دی گئی تھی، تو وہ نااہل ہوں گے۔ 30 مارچ 2026 تک خواہش مند امیدواروں کی جو عمر ہے وہ 23 سال سے زیادہ نہ ہو اور 18 سال سے کم نہ ہو۔ نائب خطیب کی عمر جو ہے وہ 30 سال سے زیادہ نہ ہو، 22 سال سے کم نہ ہو۔ تو 1 میل دوڑ کے ٹیسٹ کے لیے جو ہے وہ آپ PT شوز، تحریری ٹیسٹ کے لیے قلم اور امتحانی گتا وغیرہ ساتھ لے کر جائیں گے۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ جی فورس ہے تو اس میں آپ کا فزیکل ٹیسٹ کنڈکٹ کیا جائے گا جس میں آپ کی رننگ ہوگی، اس کے بعد پش اپ، چین اپس وغیرہ ہوں گے، تو وہ آپ نے مقررہ ٹائم میں پورے کرنے ہوں گے جو وہاں پر آپ کو دیا جائے گا۔ اس کے بعد BA BSc تعلیم رکھنے والے یا کمپیوٹر میں مہارت رکھنے والے جو کینڈیڈیٹس ہیں جن کے پاس DIE ٹیکنیکل ڈپلوما موجود ہے ان تمام کینڈیڈیٹس کو ترجیح دی جائے گی اور 1 سال تک کی عمر کی رعایت مہیا کی جائے گی۔ MA MSc کے لیے جو ہے وہ 2 سال کی رعایت ہوگی اور زیادہ تعلیم رکھنے والے کینڈیڈیٹس کو 2 سال کی MA MSc یا اس سے زیادہ تعلیم رکھنے والے کینڈیڈیٹس کو 2 سال کی رعایت دی جائے گی۔ ڈرائیونگ میں مہارت رکھنے والے تمام کینڈیڈیٹس LTV HTV لائسنس جو ہے وہ اپنے ساتھ لے کر جائیں گے، انہیں جو ہے وہ ان ویکنسیز پر ترجیح دی جائے گی۔ تو تمام جو کینڈیڈیٹس جو خواہش مند ہیں بھرتی ہونے کے FC بلوچستان میں، تو وہ متعلقہ جو ڈیٹس یہاں پر اس اشتہار میں مینشن کی گئی ہیں، ان ڈیٹس پر، ان اسٹیشنز پر، ان ریکروٹمنٹ سینٹرز پر جا کر اپنے ٹیسٹ وغیرہ دے سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید جابز اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ شکریہ۔